मुफ्ती शफीउर रहमान के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान इस्लाम, भाइयों, बहनों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, रबीउल अव्वल का मुबारक महीना है। ये मुबारक महीना जिसमें जनाब मोहतरम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और आपकी तशरीफ़ आवरी से पूरी दुनिया नूर व हिकमत से भर गई और आपके आने से दुनिया ज़ुल्मतों और अंधेरों से पाक होकर साफ़ और शफाफ हो गई। क़ुरान करीम में अल्लाह ताला ने जहाँ हम पर बहुत से एहसानात किए हैं, किसी एहसान का अल्लाह ताला ने हम पर एहसान नहीं जितलाया कि मैंने तुम्हें ये दिया ये दिया ये दिया, एक चीज़ का एहसान अल्लाह ने जितलाया है वो है बेअसत नबवी। لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين। कि अल्लाह ने तुम पर एहसान किया कि तुम में एक रसूल बनाकर भेजा तुम ही में से, मिन अनफुसिहिम, जिसकी ज़िम्मेदारी यह है कि वो तुम्हें किताबुल्लाह पढ़ पढ़ कर सुनाता है, तुम्हें कुफ्र और शिर्क से और बातिल नज़रियात से तुम्हें पाक व साफ़ करता है। ये उनकी तालीमात है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में अपनी इताअत, दीनी तालीमात, अल्लाह की वहदानियत और इस तरह के अहकाम हमें सिखाए हैं और फिर जाते वक्त अल्लाह की तरफ से यह मुजदा भी सुनाया कि अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना, कि आज मैंने तुम पर दीन मुकम्मल कर दिया और इस्लाम को बतौर दीन तुम्हारे लिए मैंने पसंद किया। तो देखना ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन के हवाले से, जिसमें सवाब और एकाब और गुनाह और सवाब की जो भी इस तरह की चीज़ें थी वो मुकम्मल कर दिया, उसके बाद कोई ऐसी चीज़ नहीं आएगी कि जिसके अंदर हम सवाब और गुनाह का कंसेप्ट रखें। तो आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के हवाले से जो खुराफात सामने आ रही हैं उसको देखकर तो लगता नहीं है कि ये दीन मुहम्मदी है। बिल्कुल ईसाइत की जो कापी है, उन्होंने तदरीजन आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत मनाना शुरू किया, उसके बाद क्रिसमस डे के अंदर खुराफात आ गई, नाच गाने आ गए और उसके बाद अब बहुत आगे बात चली गई है। यकीन जानिए कि हज़्वम बिहज़्बिन शिबरम बिशिबरिन, यानी उनके पाँव के साथ पाँव, हाथ के साथ हाथ, दस्त के साथ दस्त मिला के आज हमारे मुसलमान वही करने जा रहे हैं। ज़रा सा आप दोनों चीज़ों को सामने रखें और देखें। अब एक मुसलमान की ज़िम्मेदारी ये बनती है कि वो इस चमनिस्तान इस्लाम की, चमनिस्तान तौहीद की, चमनिस्तान सुन्नत की हिफाजत करे। बहुत से उलमा जो कि उसी फ़िरके और मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं कि जहाँ पर ईद मिलाद के नाम पर ये सारी खुराफातें हो रही हैं, उन्होंने भी वहाँ सख्ती से मना किया है। लेकिन काश कि वो लोग समझें उन उलमा की बातों को। और इस मौके पर मैं उन उलमा को एक दावत फ़िक्र देना चाहता हूँ कि जो लो अवाम नास के सामने आप सल्लम की विलादत के हवाले से नरम पहलू अख्तियार करके अपनी पेट के खातिर वो उसके अंदर नई नई बातों का ईजाद करते हैं, जिसकी वजह से आज उम्मत बहुत दूर चली गई है। आप इनको तरगीब दें अल्लाह के हुक्म पूरा करने की, सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल करने की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत हमारे लिए बहुत ही अजीम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी विलादत के हवाले से ये नहीं बताया कि मेरी विलादत मनाने वालों के लिए ये और ये अजर, बल्कि जहाँ भी कुरान करीम की तालीमात में आपको यही मिलेगा कि अल्लाह, जो अल्लाह से मोहब्बत के दावेदार हैं उनको चाहिए कि वो मेरी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करे। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम ये कहो ए पैगम्बर, आप कहो कि अगर तुम मेरी मोहब्बत के दावेदार हो तो मेरे मोहम्मद यानी मोहम्मद सल्लम की इत्तबा करें। और इसी तरह ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व अन्नास अजमईन, कोई आदमी उस वक्त तक मोमिन बन ही नहीं सकता जब तक कि वो मुझे अपने भाई, अपने वालिदैन, अपने सारे लोगों से ज़्यादा महबूब न समझे। तो इस हवाले से हम देखें। और फिर ये भी फरमाया कि जिसने
میری سنت کے ساتھ مان، من احیا سنتی فقد احبنی، جس نے میری سنت کو زندہ کیا گویا اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے مجھ سے محبت کی وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا. ان چیزوں کو دیکھ کر، سامنے رکھ کر، اب ہم موجودہ جو دور کی خرافات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، آپ خود فیصلہ کریں کہ کیا یہ بھی دین ہے، کیا یہ بھی سنت ہے، اس پر بھی وقت لگانا چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے، محبت کے حوالے سے سال بھر میں ایک بارہ ربیع الاول کا پروگرام کر کے ہم بیٹھ جاتے ہیں، ایسا نہیں ہے. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی سنت تو ہمیں ہر ہر منٹ، ہر ہر سیکنڈ، ہر دن، ہر وقت ہمیں سینے سے لگانا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے. کیونکہ جو محبوب ہوتا ہے اس کی ہر چیز پسند ہوتی ہے. لیکن آج ہم آپ کی سنتوں کو اپنانے کے لیے تو تیار نہیں ہیں، وقت پر نماز پڑھنے کے لیے تو تیار نہیں ہیں، داڑھی رکھنے کے لیے، اپنا لباس ٹھیک کرنے کے لیے، حلال حرام کے بارے میں ہم آپ کی سنتوں کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہیں تو بس 12 ربیع الاول کو ایک میلاد منا کر ہم خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے حق ادا کر دیا. حالانکہ یہ بات محقق طور پر ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جو ہے 8 تاریخ کو ہوئی ہے یا 9 ربیع الاول کو ہوئی، 8 یا 9 کو، 12 کا قول ضعیف ہے. جبکہ آپ کی وفات جو ہے وہ 12 کے بارے میں اکثر کا قول ہے کہ 12 کو ہوئی ہے. اب چند چیزیں جو یہاں پر آپ کی میلاد کے حوالے سے ہوتا ہے وہ دیکھ لیں. آپ کی میلاد کے حوالے سے جو جلسے جلوس ہوتے ہیں جس میں ایذائے مسلم ہوتی ہے، لوگ روڈوں پر نکلتے ہیں، ٹریفک جام کرتے ہیں، پھر بڑے بڑے اسپیکر لگا کر پورے علاقے کا سکون تباہ کرتے ہیں. اب تو مزید ترقی ہوئی ہے کہ عورتیں بھی جلوس میں نکلتی ہیں، اور مزید کل میں نے دیکھا کہ روڈوں کے اوپر شیعوں کی تقلید میں گھوڑے کو بھی لایا گیا ہے سجا کر. اور اسی طرح آپ کی ولادت کے حوالے سے جو خرافات ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب تو ڈانس بھی ہوتا ہے، رقص و سرود بھی ہوتا ہے، اور پتہ نہیں آگے کیا کیا ہوگا. مزید یہ کہ آپ کی ولادت کے حوالے سے کیک بنا کر اس کے اوپر ہیپی برتھ ڈے یا رسول اللہ نعرے لگاتے ہیں، اور آپ کے نام کا کیک بنا کر نعوذ باللہ اوپر محمد لکھ کر اس کو کاٹ کر کھایا جاتا ہے. تو کیا یہ بھی یار کوئی عقل کی بات ہے کہ اس طرح کی چیز کی جائے آپ کی میلاد کے حوالے سے؟ اسی لیے شاعر نے بڑا خوب کہا، حقیقت خرافات میں کھو گئی، حقیقت جو ہے وہ خرافات میں کھو گئی. آج لوگ سنتوں پر عمل کرنے کے بجائے رسومات پر اور بدعات پر اور خرافات کے پیچھے لگ گئے ہیں. اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں آپ کی اتباع نصیب فرمائے، سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور خرافات سے اللہ تعالی ہمیں بچائے.